बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। फजलुर रहमान ने इमरान खान की बात के इमरान खान उसको डीजल कहते हैं कितनी दिल पर ली है कि जेयूआई ने अब पैगाम भेजा है पीटीआई को, और पैगाम ये भेजा है कि ठीक है, हम मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं पीटीआई से, क्योंकि इस वक्त फजलुर रहमान कह रहे हैं कि जो मर्जी हो जाए इमरान खान से मुज़ाकरात नहीं होंगे, बड़ा बदतमीज़ है और इसमें तमीज़ नहीं है, ऐसे है वैसे है। अब असल सूरत हाल ये है कि सुप्रीम कोर्ट में जवाब भी देना है और इनको कोई समझ नहीं आ रही। अब वो कह रहे हैं कि मुज़ाकरात करें तो फजलुर रहमान ने ये शर्त रखी है कि इमरान खान सबसे पहले मुझे डीजल कहना बंद करेगा और आज के बाद किसी जलसे जुलूस टॉक शो किसी जगह मेरा नाम नहीं बिगाड़ेगा, और पहले जो मुझे उसने डीजल कहा हुआ है उस पर वो एलानिया माफ़ी मांगेगा तो फिर मैं मुज़ाकरात के लिए आगे बढ़ूंगा। ये मेरी शर्त है। यानी आप अंदाज़ा कर लें कि इस शख्स को ये परवाह नहीं है कि इमरान खान कोई दीन की बात करे, ना कोई इमरान खान मुल्क की बात करे, बिल्कुल नहीं। इमरान खान ने मुझे डीजल क्यों कहा है, मुझे डीजल ना कहे इसीलिए मैं उससे नफरत करता हूँ। यानी आप अंदाज़ा करें, अगर ऐसी बात है तो भाई एक काम करो, ख्वाजा आसिफ से भी जाकर कहो कि वो एलानिया माफ़ी मांगे। अब होगा क्या, देखें, फजलुर रहमान जब तंग करता है इमरान खान को तो इमरान खान तब उसको डीजल कहता है। मिसाल के तौर पर जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद ने धरना करवा दिया और धरने के बाद ये चीज़ तय हो गई कि इमरान खान का तख्ता उलट देंगे मार्च के बाद और इलेक्शन हो जाएंगे। यानी आप अंदाज़ा कीजिए, जब आप मोरा बनोगे तो फिर यही होगा ना। देखें, फजलुर रहमान के लोग कहते हैं कि हम जन्नती हैं, बाकी सारे जहन्नुमी हैं। वो कहते हैं कि फजलुर रहमान का सारी रात सोना और इमरान खान का सारी रात इबादत करना बराबर है। यानी इन्होंने उसको अवतार बना रखा है। यकीन कीजिए, अगर फजलुर रहमान ने जन्नत में जाने का टिकट देना है और ख़ुद जन्नत में जाना है तो फिर बाकी दुनिया यकीनन बग़ैर हिसाब किताब के जन्नत में चली जाएगी। अगर इस बंदे ने बिना हिसाब किताब जन्नत में जाना है, यानी ये जन्नत दोज़ख की टिकटें बांट रहे हैं बैठकर, अपनी इनकी टिकट की हालत ये है कि ये इलेक्शन तक नहीं जीत सकता और जन्नत दोज़ख के ये जो है ये फैसले करते फिर रहे हैं। अगर तुम लोगों ने इस तरह जन्नत में जाना है तो फिर बाकी पूरी दुनिया, पूरा पाकिस्तान बग़ैर हिसाब किताब के जन्नत में यकीनन जाएगा। अब अंदाज़ा करें इमरान खान के साथ इन्होंने शर्त क्या रखी है। शर्त तो ये होनी चाहिए थी कि लचक का मुजाहरा करो, मगर ये शर्त रखी है कि मुझे डीजल ना कहे। ख्वाजा आसिफ ने असल में पहली मर्तबा ये डीजल वर्ड मुतारिफ करवाया था और उसने कहा था मौलाना डीजल। अब जिस बंदे ने इसको मौलाना डीजल कहा उसने उस बंदे से तो माफ़ी नहीं मंगवाई, क्योंकि जाली परमट था लिए उससे। या तो आप साबित कर दें कि आपने हराम नहीं खाया या हराम की कमाई खाई नहीं हुई तो आप बता दें। ये तो मदारिस के बच्चे हैं, आप उनको समझ नहीं पाते। उन बेचारों का घर क्या, उन बेचारों का क्या है, उनके पास घर बार नहीं होता, गरीब फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं और ये अपना घर छोड़कर आए होते हैं। लोग इनको चंदे देते हैं, ये घर बार छोड़कर आते हैं, मदारिस में रहते हैं, वहाँ पर पढ़ते हैं। अब एक बात बताएं, आज तक आपने किसी मौलाना को, मदारिस के बच्चे को देखा हो इतना अगर वो पढ़ लिख जाते हैं तो उनको फजलुर रहमान ने कभी टिकट दिया हो? जब भी टिकट मिलेगा फजलुर रहमान को मिलेगा। सेनेटर होगा तो इनका बेटा, इनका भाई, गवर्नर, चाचा, मामा, ताया और अपने बड़े बड़े लोग। किसी आम स्टूडेंट को कभी इन्होंने टिकट दिया है? और कभी किसी बंदे ने खड़े होकर फजलुर रहमान से पूछा है कि मौलाना आप तो कहते हैं कि दीन पर चलो, अगर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बता सकते हैं कि मेरी एक चादर मेरे बेटे की दी हुई है, तो हम आपसे भी पूछ सकते हैं कि आप बताएं आप ये 4 करोड़ की गाड़ी में कैसे घूमते हैं? आप बताएं आपका सोर्स ऑफ इनकम क्या है, कमाई क्या है, और आपने आज तक जितनी कमाई की है उसका टैक्स क्या है, और कैसे आप इतनी शान शौकत पर रहते हैं? इस पर वो जवाब नहीं दे सकता। आप एक दफ़ा इनसे पूछ लें, ये जितने बड़े बड़े गद्दी नशीन हैं इनसे पूछें तो सही, तो इनके चेले चमाटे जो होते हैं वही आपको नहीं छोड़ेंगे। तो फजलुर रहमान जैसों से कभी कोई ये सब उठकर पूछ सकता है? अब सूरत हाल क्या है, वो क्यों ऐसी बातें कह रहा है? जाहिर है उन पर प्रेशर है कि मुज़ाकरात करें,
ہم نے سپریم کورٹ کو دکھانا ہے، اور یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ فضل الرحمان یہاں تک بھی کہہ دے کہ عمران خان نے پرائیویٹلی معافی مانگ لی ہے یا اس نے کہہ دیا ہے تو چلو مذاکرات کر لیں۔ اور دوسری جانب ساتھ ہی شرط بھی رکھ رہا ہے، یعنی آپ نے یہ شرط عمران خان کے لیے رکھ دی ہے، آپ سوچیں اس کو مذاکرات کی ضرورت ہے۔ جنرل باجوہ نے عمران خان کو کہا تھا کہ یار ڈیل کر لیتے ہیں اور معاملات طے کر لیتے ہیں، وہ اسٹیبلشمنٹ کے آگے نہیں جھکا، اور اس کے مورے کے آگے کیا وہ جھک پائے گا؟ آپ ہی بتائیں، وہ جھکے گا؟ کبھی بھی نہیں جھکے گا۔ دیکھیں جنرل باجوہ کا رائٹ ہینڈ، فیض حمید کا رائٹ ہینڈ، یہ لوگ دینی جماعتوں کو استعمال کرتے رہے، اور اب صورتحال آپ اندازہ کر لیں کہ یہ معاملہ آ گیا ہے۔ فضل الرحمان کو جنرل باجوہ اکثر اوقات کہا کرتا تھا کہ تم نے میرے خلاف بیان دینا ہے تاکہ ماحول یہ بنا رہے کہ یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے۔ یہ جنرل باجوہ کی ایک اسٹریٹجی تھی۔ بہت سارے لوگ جو صحافی تھے یا بہت سارے لوگ جو سیاستدان تھے، ان سے اپنے خلاف وہ باتیں کرواتا تھا۔ آپ سوچئے ذرا، یہ سارے نون لیگ والے اور پیپلز پارٹی والی، اور اس میں آپ پی ٹی آئی والوں کو بھی شامل کر دیں، یہ جنرل باجوہ کو برا بھلا کہتے تھے، لیکن جیسے ہی ایکسٹینشن کا معاملہ آیا تو لائنوں میں لگ کے انہوں نے ووٹ دیا۔ یہ اصل میں گیم ہوتی ہے کہ آپ اپنی ہی سائیڈ سے بندے کھڑے کر لیتے ہیں کہ یہ جعلی اسٹیبلشمنٹ رہے، تاکہ یہ نہ ہو کہ کل کو کوئی ریئل اینٹی اسٹیبلشمنٹ کھڑا ہو جائے۔ آپ دیکھیے جتنے بھی ایکٹیوسٹ تھے، علی وزیر، محسن داوڑ، رضا ربانی، یا نون لیگ کے اندر اینٹی اسٹیبلشمنٹ، جو یہ سارے دیکھتے تھے کہ عمران خان ریئل اینٹی اسٹیبلشمنٹ بن گیا ہے، تو سب کے چہروں سے نقاب اتر گیا۔ آپ ذرا غور تو کریں کہ کیسے ان کے چہروں سے نقاب اتر گئے ہیں اور کیسے یہ سارے بالکل پرو اسٹیبلشمنٹ نکلے ہیں۔ حامد میر سے بڑا اینٹی اسٹیبلشمنٹ کون تھا؟ مطیع اللہ جان سے بڑا اینٹی اسٹیبلشمنٹ کون تھا؟ اور یہ سلیم صافی، آپ سلیم صافی کو دیکھیے، اس نے اپنی زندگی غرق کر دیا ہے عمران خان کے اوپر کہ وہ پرو اسٹیبلشمنٹ ہے۔ اب سب سے بڑا پرو اسٹیبلشمنٹ تو وہ خود نکلا ہے۔ فضل الرحمان اینٹی اسٹیبلشمنٹ، وہ سب سے بڑا پرو اسٹیبلشمنٹ نکلا۔ یعنی یہ اصل میں کہانی ہوتی ہے۔ ایون یہاں تک بھی صورتحال تھی کہ عمران خان کے دور میں کے پی کے میں 2018 کے الیکشن سے پہلے فضل الرحمان نے یہاں تک پیغامات دیے تھے کہ آپ کچھ جگہوں پر ہمارے ساتھ اتحاد کر لیں، معاملات طے کر لیں، تو اس صورتحال میں ہم آپ کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں۔ یعنی آج عمران خان یہ کہہ دے کہ میں فضل الرحمان سے اتحاد کر لیتا ہوں تو سب کچھ سیدھا ہو جائے گا۔ تو اس صورتحال میں اس کو یہ پرواہ نہیں ہے کہ عمران خان کوئی ملک کی بات کرے، بس مجھے ڈیزل نہیں کہنا، مجھے ڈیزل تم کہتے ہو تو میرے تن بدن میں آگ لگ جاتی ہے۔ عمران خان نے بھی قسم کھائی ہوئی ہے، اس نے ہر جلسے میں کہنا ہے کہ فضل الرحمان 10 روپے مہنگا ہو گیا ہے، 15 روپے مہنگا ہو گیا ہے، اور یہ بیچارہ ہمیشہ مہنگا ہی ہوتا رہتا ہے۔ لیکن ایک دفعہ عمران خان نے کہا تھا کہ ہم نے فضل الرحمان کی قیمت بھی کم کر دی ہے۔ اب آپ سوچئے ایسے شخص کو آپ کیا مولانا کہیں گے جو بندہ دین بیچے؟ اور آپ ایک بات ذہن میں رکھیے گا، یہ بڑے گندے لوگ ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ آپ یہ دیکھیں کہ فضل الرحمان کے اپنے طبقے کے علاوہ جو دیگر مدارس کے لوگ ہیں، ان میں سے کوئی پاکستان میں ان کو پسند نہیں کرتا۔ کیوں کرے گا؟ فضل الرحمان نے، جنرل باجوہ نے ایک وقت فضل الرحمان کو لانچ کرنے سے پہلے بات کی تھی۔ لانچ کرنے سے پہلے فضل الرحمان اس وقت اینٹی اسٹیبلشمنٹ بنا ہوا تھا، تو جنرل باجوہ نے اس کو منع کیا کہ تم نے یہ کام نہیں کرنا۔ اس کو ڈرانے کے لیے نیب کے ذریعے فضل الرحمان کو گرفتار کرنے کا نوٹیفیکیشن بھیجا۔ اس نے آگے سے کہا کہ میں تمہارا وہ حشر کروں گا جو امریکہ کا افغانستان میں ہوا تھا، اور جنرل باجوہ اتنا ڈر گیا کہ بعد میں اس نے اس سے ڈیل کر لی۔ یعنی آپ اندازہ کر لیں وہ فضل الرحمان سے ڈر گیا، اور عمران خان کا حوصلہ دیکھیں کہ وہ اس کو سر عام ڈیزل ڈیزل کہتا پھر رہا ہے، اور اس دفعہ عمران خان نے آ کر ڈیزل کو بھی نہیں چھوڑنا۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔